इधर आ जाओ भाई साहब, चले जाना बैठ। जिसको अच्छा लगे सकता है सुभान अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि, यार सरकार के नाम के जुदे पाक जिसको आते जरा मोहब्बत के साथ पढ़े। सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूलल्लाह वसल्लम ने कया हबीब अल्लाह। तमाम दोस्त जरा बुलंद आवाज में नारा लगाइएगा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है। अच्छा लगता है वो तो सुभान अल्लाह कहे। एक में ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, जो रबे तो आलम का महबूब यगाना, तो आलम का महबूब यगाना है। और पीर साहब फरमाते हैं, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना, कल पुल से हमें जिसने खुद पार
لگانا ہے زہرا کا وہ بابا رے حسنین کنانا سیدہ کا وہ بابا ہے حسنین کنانا ہے آدھر سہرا پھیلائے ہوئے دامن آؤ تیری زارا پری پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لج پالے گھرانا ہے نسل کریموں کی لج پالے گھرانا ہے جی لج پالے گھرانا ہے محروم کرم اس کو رکھیے نصر محروم کرم اس کو رکھیے نصر جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب تو عالم کا محبوب یگانہ ہے